जो हजरात भी नाम लिखवाए हैं मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो करीब आकर बैठ जाएं ताकि आपका भी वक्त बचे, हमारा भी वक्त बचे। शायर जो भी शायर उस्मान तू भी जाओ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्योंकि ये सेहरोज़ा दौरा तजरिबिया है, इसलिए अदब के तकाज़ों को मलहूज़ रखते हुए इंशाअल्लाह आपके सामने दावती अशार पेश किए जाएंगे जो इंशाअल्लाह इसमें संजीदगी ख्याल किया जाएगा। लेकिन चूँकि हमारे साबिक़ा साथियों ने एक माहौल बना ही दिया है तो उसके लिए मेरे नहीं हमारे एक अब्दुर्रहमान साथी के एक रुबाई में पेश करूँगा। उसके बाद इंशाअल्लाह बाज़ाब्ता मेरे अशार का आगाज़ हो जाएगा। इरशाद। तू मेरा ख्याल मैं तेरा ख्याल, हम ख्याल रखते हैं। तू मेरा ख्याल, अच्छा मेरे नहीं है। तू मेरा ख्याल मैं तेरा ख्याल, आए मत करते ख्याल तेरा क्या ख्याल। तू मेरा ख्याल मैं तेरा ख्याल, आए मत करते ख्याल तेरा क्या ख्याल। आती है तू ख्याल में कितने ख्याल से, क्या बात। आती है तू ख्याल में कितने ख्याल से, तुझको मेरे ख्याल का कितना ख्याल है। जज़ाकल्लाह खैरा। देखिए दावती मौजू चूँकि बहुत अहम है, इसमें बस जो गुमराहियाँ पाई जाती हैं हमारे साथियों के अंदर उस तरफ इसमें इशारा किया गया है। सही बात। चुनांचे हम इसी आगाज करते हैं, इसका होना चाहिए माशाअल्लाह, पेश कीजिएगा। किसी तकरीब की आशा कहाँ तामीर होती है, किसी तकरीब की आशा कहाँ तामीर होती है, मगर पैगम यकीन के साथ गर तदबीर होती है, मगर पैगम यकीन के साथ गर तदबीर होती है। मसाइल से न घबराना कभी मैदान दावत में, मसाइल से न घबराना कभी मैदान दावत में, वही होता है आखिर जो तेरी तकदीर होती है, वही होता है आखिर जो तेरी तकदीर होती है। बहुत सारे साथियों को जो दावती वसाइल हैं उससे सुस्ती बरतते हैं साथी और मसाइल से शिकवा करते हैं, तो उस पर एक शेर मुलाजा हो। सही बात। वसाइल से है गाफिल हम, मसाइल से हमें शिकवा, वसाइल से है गाफिल हम, मसाइल से हमें शिकवा, यही दावत से हटने की अजब तदबीर होती है, यही दावत से हटने की अजब तदबीर होती है। बहुत गहरी बात है। बना ले जिंदगी में गर रसूलुल्लाह को सुआ, बना ले जिंदगी में गर रसूलुल्लाह को सुआ, तभी जाकर तुझे सीरत भली तामीर होती है, तभी जाकर तुझे सीरत भली तामीर होती है। हिंदुस्तान में जो फितना आजकल आम हुआ है तो उस सिलसिले में एक से मुलाजा हो। दखल मत दो अकल को तुम कभी कुरान फहमी में, एक है अकल का इस्तेमाल करना
ایک ہے عقل کو دخل دینا، دونوں فرق ہے. صحیح بات. دخل مت دو عقل کو تم کبھی قرآن فہمی میں، حدیثوں سے بھی بڑھ کر کیا کوئی تفسیر ہوتی ہے. دخل مت دو عقل کو تم کبھی قرآن فہمی میں، حدیثوں سے بھی بڑھ کر کیا کوئی تفسیر ہوتی ہے. بہت عمدہ ماشاء اللہ. نزول حضرت عیسیٰ کا جو انکار کرتے ہیں، نزول، یاد رہے کہ یہ شعر میں نے جامعہ میں سنایا ہے ڈاکٹر صاحب عمر آباد میں. اس شعر پہ کوئی اعتراض نہیں ہوا ہے، چنانچہ آپ بالکل ہوشیار رہیں کہیں کسی کو اعتراض نہ ہو. نزول حضرت عیسیٰ کا جو انکار کرتے ہیں، نہیں اس میں غلو یارو اگر تکفیر ہوتی ہے، نہیں اس میں غلو یارو اگر تکفیر ہوتی ہے. ماشاءاللہ کیا عمدہ خیال ہے. یہ آخری شعر ہے، کوئی شکی نہیں ہے اس میں اعتراض کرنے کا. سنبھل کر چل ذرا ساحل زمانے میں. شاید کی طرح نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کا کچھ خیال ہے تو وضاحت کر سکتے ہیں. جی جی، یہ اسلام کے جو مسلمہ اصول ہیں جن کا تعلق عقائد سے ہے کہ ایمان بالآخرہ میں سے عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہونا بھی ہے، جو واضح نصوص کے باوجود انکار کرتے ہیں تو ان پر کفر کا فتویٰ لگے گا. اس میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے، یہ ایک عمومی بات ہے. سنبھل کر چل ذرا ساحل زمانے میں یہ فتنہ ہے. ساحل ہے اور سنبھل کر چل رہے ہیں. جی، سبحان اللہ. سنبھل کر چل ذرا ساحل زمانے میں یہ فتنہ ہے، نہیں قرآن فقط افکار کی تشہیر ہوتی ہے، نہیں قرآن فقط افکار کی تشہیر ہوتی ہے. کسی